रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है दुनिया मेरे आगे और सिंध की शोरा आफाक मंचर झील से मैं हूं मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक साहब, लाड़काना से हम चले थे सुबह, 170 किलोमीटर गुजार के दादू आया। दादू से लाल शहबाज कलंदर के सेवन शरीफ जाते हुए बूबक एक बंद है। ये बंद जो है ये वही जैसे तुमने कहा मशहूर ज़माना मंचर लेक पे बांधा गया है। अब जो बात समझने की है कि वो जो तूरी बंद मुश्ताक साहब जो टूटा है, जिसको हमने जैकबाबाद में पकड़ा, करमपुर में हमने देखा, करमपुर में देखा, कोट सुल्तान में देखा और कल शहदाद कोट में देखा। ठीक है, वो सारा पानी जो है उसको इवेंचुअली बिल आखिर यहाँ आना है। अब मुश्ताक, थोड़ा सा ये अपने देखने वालों को समझाने के लिए, उनकी वजाहत के लिए ये बात बहुत ज़रूरी है कि शहदाद कोट में जब हम प्रोग्राम कर रहे थे तो वहाँ पे बंद लगा के रातों रात उस पानी को डाइवर्ट करने की, कंट्रोल करने की, रेगुलेट करने की कोशिश की जा रही है। ख्वाहिश ये है कि किसी तरह वो पानी जो शहदाद कोट शहर के अंदर आने की कोशिश कर रहा है, उस पानी को ये बंद जो हमने कल सारा दिन दिखाए हैं अपने प्रोग्राम में, उसको 0 पॉइंट लाया जाए। 0 पॉइंट जो कि हमल, इससे पहले एक और झील आती है, झील को यहाँ पे दंद कहते हैं, कि हमल झील पहुँचे और वहाँ से वक्त लेकर यहाँ मंचर झील में आए। एक और चीज जो समझाने वाली है कि जो इसका ग्राउंड लेवल है इस झील का, वो मुकम्मल तौर पे बंद होगी, तकरीबन फिल हो गया है। ये बिल्कुल जहाँ ये ग्राउंड जीरो है, ये ग्राउंड जीरो इसको बिल्कुल टच कर रहा है, इसलिए कि लबालब ये झील नुसरत साहब ये ऑलरेडी है। अब ये जो आपको एक नजर आ रहा है, ये एक स्ट्रक्चर जिसके ऊपर एक पैमाइश है, एक पैमाना है, और ये पैमाना तकरीबन 9 फुट का है। 12 फुट से शुरू होता है और ये 21 फुट तक जाता है, और ये जो 21 फुट है ये उस बंद के साथ इसकी बराबरी है कि अब ये वाहिद पैमाना है कि जब ये 20 या 21 फुट के ऊपर जाएगा तो उसके बाद अल्लाह ना करे पानी अगर ज्यादा हुआ तो फिर ये बंद के दूसरी तरफ जाएगा, ओवरटॉप करेगा बंद को। लेकिन दुआ यही करनी चाहिए कि ये इस बंद के, इस बंदिश के अंदर ही रहे ये पानी, और ये मैक्सिमम 16, 17, 18 तक चला जाए तो जो एक बचत हो सकती है ये दादू की और इससे आगे की जो है, ताकि ये काम ना हो सके। जो सबसे ज़्यादा खदशा जो इस वक्त समझने की ज़रूरत है मुश्ताक, हमारे देखने वालों को समझने की ज़रूरत है, वो ये है कि खुदा न खास्ता अगर इस मंचर झील का पानी जो है वो ऑलरेडी, जो कि जैसे मुश्ताक ने एक्सप्लेन किया, ग्राउंड ज़ीरो पे आ चुका है, ये अगर फ़र्ज़ करो अपना स्केल बढ़ाता चला जाए और पीछे से पानी का रेला जो है वो आए, तो एक बड़ा मसला ये होगा कि ये मंचर झील एक तो ओवरटॉप होगी, उधर से वो पानी आ रहा होगा, बंद भी कमजोरी लग रहा है। उसके नतीजे में मुश्ताक होगा ये कि राइट बैंक के ऊपर दादू भी मुतासिर होगा, उसी तरह होगा जैसे जैकबाबाद हुआ, शहदाद कोट होगा। इस तरह कम अज कम इस बात को प्लीज आप लोग समझने की कोशिश कीजिए। आपसे दरख्वास्त है हमारी, 70 लाख इंसान जो दरियाए सिंध के राइट बैंक दाएं किनारे पे रहते हैं, जैकबाबाद से लेकर यहाँ तक, उनका एक सीरियस क्राइसिस आएगा। वो कट ऑफ हो जाएंगे कराची से, वो कट ऑफ हो जाएंगे फ्रॉम द रेस्ट ऑफ पाकिस्तान, और बहुत बड़ा ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस हो सकता है उनके लिए। वो ये कि उन्हें खुराक पहुंचाना, अद्वियात पहुंचानी। तो ये एक ऐसा इशू है जिस पे हमें आइंदा 2-3 दिन बिल्कुल फोकस करना पड़ेगा जी। क्या नाम है आपका? लाल बख्श। लाल बख्श, आप इधर ही रहते हो? ये बेला इधर रहता है। तो कितना पानी था इससे पहले? पहले 8 फुट पानी है। पहले शुरू में 8 फुट पानी है। ये सारी सूखी है। 12 फुट पानी है। अभी 12 फुट पानी है। अभी 12 फुट और इसमें कितना 21 फुट तक जा सकता है पानी? 21 फुट से पानी चढ़ता है तो बंद टूट गया।
پھر ٹوٹ جائے گا؟ ہاں ٹوٹ گیا، ٹوٹ کے کہاں جائے گا؟ ٹوٹ کے جائے گا تو سارا بوڑ گیا، شہر بار سارا بوڑ گیا ہے، ختم کرے گا کہ سیلاب آ جائے گا جی اور آگے بور آ جائے گا۔ ہاں ہاں یہ ایک ہی فٹ چڑھے تھے، بند ٹوٹ گیا نا بابا، کسی بند بچا دو، پھر کوئی نہیں بچا سکے گا۔ کوئی بچائے گا بچنے کا اثر ہی نہیں ہے، یہ بند ٹوٹ گیا ہے، شاید ایک ہی فٹ کتنے چڑھنا ہے، ہیئر 12 فٹ ہے، یہ پانی گندا ہے، پانی پینے والا نہ ہے، خالی پانی اساں پیوں، 10 جھری اٹھی پانی دا پیوں اساں غریب۔ لیکن یہ جو آپ کہہ رہے ہیں یہ پانی ابھی چڑھا ہے؟ یہ ابھی چڑھا ہے، یہ سارا سکی ہے، یہ ہانی پانی چڑھا ہے، یہ برسات کے پانی چڑھا ہے۔ لیکن یہ بتاؤ، وہ تو ادھر لوگ ابھی بھی کشتیوں میں رہ رہے ہیں، تو اگر یہ 21 فٹ بھی آ گیا تو وہ ادھر ہی رہیں گے؟ یہ سارا ابے ڈالے بچہ بار شادی شدی سارا یہی کرتے ہیں ساری کشتی میں ہے۔ لیکن جب اگر خدا نخواستہ 21 فٹ ہو گیا، جب یہ کشتی جائے گا نٹھے پانی میں پر جائے گا، جبل جائے گا یہ کشتی، اچھا یعنی چھوٹے چھوٹے پانی میں جائے گا، چھوٹے پانی میں جائے گا، آگے چلا جائے گا۔ آگے چلے گا۔ یہ کہاں تک جاتی ہے آگے جھیل؟ یہ دور جھیل ہے، یہ وہ تو بولتے ہیں نا یار سارے کشتی میں چڑھو، آگے جڑے کشتی ہے انہیں میں بچا بیٹھا ہے، باہر بیٹھا ہے، سارا کشتی میں بھرو۔ ہاں سارا گھر بار وہیں گھر ہوتا ہے۔ بار میں نے تو سنا ہے اسکول بھی بنے ہوئے اندر سارا ایک تو تمہارا جو ہے نا کشتی میں جاؤ، آگے جائے گا سارا مسئلہ ہے، وہ چلارے بیٹھا ہے، کشتی میں بچہ بیٹھا ہے، گھر ٹھائے بیٹھا ہے، ادھر سارا کام کرے گا۔ ناظرین، ہم نے منچھر جھیل آپ کو دکھائی جس میں اس وقت تقریباً 12 فٹ پانی ہے، وہ جمع ہو چکا ہے، اور اوپر جو آپ کو پیمانے ہم نے دکھائے وہ تقریباً 8 فٹ یا 9 فٹ رہ گئے ہیں جو بند کے برابر ہیں۔ یہاں پر اسسٹنٹ انجینئر ہیں منچھر جھیل کے اریگیشن ڈپارٹمنٹ کے، ان سے ہم بات کرتے ہیں کہ اس وقت کیا صورتحال ہے اور آنے والے دنوں میں وہ اس جھیل میں کیا دیکھ رہے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام جی فرمائیے، آپ دیکھ رہے ہیں صورتحال جھیل کی آپ کے سامنے ہے۔ جناب، ابھی تو جو پانی کا سلسلہ آ رہا ہے شہزاد کوٹ سے، جو دریائے سندھ کا پانی گھوم کے آ رہا ہے، اس کا نیچرل سورس ہی جو آ رہا ہے وہ منچھر میں ہی آئے گا۔ جو ابھی پانی ہمارے ہاں 112 تک ہے، 111 کچھ سم تھنگ پوائنٹس ہے یہ جو منچھر میں؟ ہاں منچھر میں ابھی 12 لکھا ہوا ہے، ایکچولی 112 ہوتا ہے۔ 112 ہوتا ہے اچھا، ایکچولی، وہ اس کا زیرو آف گیج جو ہے 100 ہے، اور اس کے اوپر جو ہم 12 لکھی، یعنی وہ مکمل 100 فٹ بھر چکی ہے، اب 12 فٹ اس میں گنجائش ہے۔ 100 فٹ اس کا جو باٹم ہے، اس کا زیرو آف گیج جو ہے 100 ہے، اس کے بعد 1 2 3 جتنا اوپر آئے گا پانی وہ 111 112 پڑا جائے گا۔ ٹھیک ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ جو پانی آ رہا ہے ابھی وہ سارا منچھر میں اکٹھا ہوگا، اس کا اور سورس نہیں ہے اور جانے کا کوئی ڈائریکشن نہیں، کیونکہ خیال ہے وہ حمل دن نہیں جا سکے گا؟ نہیں، حمل تو بیچ میں پڑتی ہے، نہیں وہ جو ادھر ایفرٹ وہ ہو رہی جو ہے حمل شہزاد کوٹ وہ تھرو MNV، اور MNV کے ساتھ میں ہمارا ہے FP بند۔ کچھ پانی ہمارا MNV کے ساتھ تھرو آئے گا منچھر میں، اور کچھ پانی جو ہے سو FP کے پرلی سائڈ سے گھوم کے وہ بھی منچھر میں آئے گا۔ اللہ کے فضل سے جو اوپر والی گیجیں ریور کی آ رہی ہیں وہ دن بہ دن نیچے ہوتی جا رہی ہیں۔ ہمارے افسران کی ساروں کی یہی کوشش ہے کہ اس پانی کو اتنا ڈیلے کریں کہ یہ پاس ہو جائے، اور اللہ کے فضل سے جو پانی آ رہا ہے وہ تقریباً یہ پانی ہمارا پاس آؤٹ ہو جائے گا، اور 7 کا جو پرلا ریگولیٹر ہے، جو اڈل ٹریل ریگولیٹر جس کی 25,000 کیوسک ڈسچارج ہے، وہ ریور میں ہی ڈاؤن ہوگا، کیونکہ منچر کی جو ڈسچارج ڈاؤن ہونی ہے وہ ریور میں ہی ہونی ہے، اور کوئی جگہ نہیں ہے۔ اللہ کرے گا کہ یہ پانی ہمارا گزر جائے گا اور انشاءاللہ وہ پانی سیفلی کراس ہو جائے گا۔ تو یہ کتنے دنوں میں آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر کتنے دن ڈیلے کیا جائے کہ یہ 10 لاکھ کیوسک کا ریلا جو ہے نا کوٹری تک پہنچ جائے اور پیچھے آپ کو سپیس ملے؟ اس کے اوپر ہمیں 8 دن کی محنت ہے، 8 دنوں کے بعد انشاءاللہ اس کی گیجز ڈاؤن ہو جائیں گی، اور وہ جو پانی پہنچے گا 8 دنوں میں تقریباً وہ صرف 116 117 پہ پہنچ جائے گا آر ایل میں۔ جی ناظرین، اس وقت آپ منچھر جھیل کے اوپر یہ آپ ایک جھیل کا گیٹ دیکھ رہے ہیں، اور بنیادی طور پر جب یہ جھیل بھر جائے گی تو ان گیٹوں کو کھول دیا جائے گا، اور یہ ان گیٹس کے ذریعے، ان دروازوں کے ذریعے یہ سارا پانی دریائے سندھ میں چلا جائے گا۔ ایک دوسرا طریقہ بھی ہے کہ اگر دریائے سندھ میں پانی زیادہ آ جائے اور منچر جھیل میں پانی کم ہو تو پھر ان گیٹوں کو کھول دیا جاتا ہے، ان گیٹس کے ذریعے، ان دروازوں کے ذریعے یہ ایک نہر ہے جو کہ لنک کر رہی ہے دریائے سندھ کو منچر جھیل کے ساتھ، تو پھر پانی منچر جھیل میں چھوڑ دیا جاتا ہے۔ تو یہ ایک طرح کا دو طرفہ ذریعہ ہے پانی کو منچر جھیل سے دریائے سندھ پہنچانے کا، اور دریائے سندھ سے پانی اضافی جو ہے وہ منچر جھیل میں پہنچانے کا۔
मुश्ताक, वहाँ पे जब हम मंशर झील के मुंह पे खड़े थे और वहाँ तुमने एक दिखाया था बुबक, वो नहर जो जिसमें जो है ना बाकायदा पानी आ और जा रहा है। और जा रहा है, तो वो उसका मकसद ये है कि अगर मंशर में पानी ज़्यादा हो जाए तो उसको सिंध में फेंकने के लिए, और अगर सिंध में पानी ज़्यादा हो जाए तो उसको मंशर में लाने के लिए। और खाली उसी पे इक्तफा नहीं है। अब ये जब हम सेवन शरीफ से बाहर जाते हैं हैदराबाद को जाते हुए, तो ये उससे बड़ा एक और बनाया गया है। इसके भी रिवर्सिबल गेट हैं जो कि सिंध के पानी को मंशर में और मंशर के पानी को जो है वो सिंध में। और इस इलाके को क्या कहते हैं? अड़ियल। अड़ियल है। अड़ियल, ये बिल्कुल अड़ियल मतलब ये कि आउटर या इस तरह का एग्जिट या एग्जिट का कह लो, इस तरह का। जी मुश्ताक, तो हम जो आपस में जिन खदशात का न सिर्फ हम इजहार कर रहे हैं बल्कि जाहिर है कि ये खदशात हम तक यहाँ के लोगों ने पहुँचाए हैं, वो खदशा ये है कि खुदा न खास्ता अगर मंशर झील जो है उसका पानी ओवर टॉप कर जाता है और वो बजाय दरियाए सिंध में जाने के सिंध का पानी उसे रास्ता नहीं देता, और वो नहर जो तुमने रिकॉर्ड की है कि जब मंशर में पानी नहीं होता तो उस नहर का पानी उस मंशर को देता है, इस दफ़ा अगर मंशर जो है उसको अपनी ज़रूरत से कहीं ज़्यादा अगर पानी मिल गया तो वो फिर ओवर टॉप करके फैलना शुरू करेगा, और उसके फैलाव का जो पहला शिकार है वो ये सेवन शरीफ का जो है एयरपोर्ट है। उसका पुराना है, आजकल काबिल इस्तेमाल नहीं है, लेकिन बहरहाल तो है ना, एक एसेट है हमारा और इसकी अपनी अफादियत है, और ये अवाम भी हमारे एसेट्स हैं, ये खेतियां भी हमारी एसेट्स हैं। लेकिन चलें, जो ये मैं सारे खदशात ही हैं, अल्लाह करे कि ऐसा ना हो। अल्लाह करे, हम तो बार बार यही कह रहे हैं कि ये चीजें यहाँ से एक तरह से मुतासर हो। देखो मुश्ताक, हमारा मकसद हर किस जो है वो पैनिक नहीं फैलाना है। पूरी हर मुमकिन जो ह्यूमनली पॉसिबल है, हुकूमत, इरिगेशन वाले, डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया, उनके लोग, जैसे हमने दिखाया था कि जैकबाबाद शहर को बचाया गया है एक जायगेंटिक एफर्ट के ज़रिए। इसी तरह बाकी शहदाद कोट के लिए भी एफर्ट्स कल हमने दिखाया, बंद कहाँ कैसे कैसे बांधे हुए हैं, तो अराउंड द क्लॉक किस्म का पहरा दिया जा रहा है पानी के खिलाफ, इसकी भी एफर्ट्स होंगी। लेकिन हम ये इसलिए कह रहे हैं कि आप ज़हनी तौर पर एक चीज़ें इमेजिन कर सकें कि किस तरह का तूफान हम आजकल उसका सामना कर रहे हैं। और यहाँ से ये तो सेवन शरीफ का एयरपोर्ट है, तो चलते हैं उस सूफी मस्त कलंदर शहबाज कलंदर के मज़ार पर। लेकिन उससे पहले गालिबन मुझे कहा जा रहा है कि ब्रेक पे हमें जाना चाहिए, अगर आप इजाज़त दें तो। नाज़रीन, वक्त हुआ एक ब्रेक का।